बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पीपल्स पार्टी की शराइत और बल्कि जो सियासी ब्लैकमेलिंग है वो बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से डेड लॉक पैदा हुआ नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। राजा आतिफ साहब इस बारे में रात को आपको थोड़ा सा आगाह कर चुके हैं। उससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे क्योंकि आज काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं इस हवाले से कि क्योंकि जब तक ये वीलॉग आप तक पहुँचेगा उस वक्त तक मुज़ाकरात का जो छठा दौर होना था आज पीपल्स पार्टी और नून लीग की राब्ता कमेटियों के दरमियान, वो नहीं शुरू हो सका। और बड़ी डेवलपमेंट ये है कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी की हुकूमत साजी के हवाले से और हुकूमत में शमूलियत के हवाले से जो एक सियासी ब्लैकमेलिंग है उसमें आने से इनकार कर दिया है। और अब जबकि मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो इस वक्त नून लीग की जो मुज़ाकराती कमेटी है उसके जो चेयरमैन हैं सेनेटर इसहाक डार, वो मरी में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात कर रहे हैं। उन्होंने फ़ोन किया था और उन्होंने फ़ोन करके मियाँ साहब को ये बात बताई, बड़े मियाँ को भी और छोटे मियाँ को भी, कि हमारी पूरी कोशिश थी और है कि बातचीत के ज़रिए इस मसले को हल निकाला जाए हुकूमत साजी के हवाले से। लेकिन पीपल्स पार्टी का एक से बढ़कर एक मुतालबा सामने आ रहा है। उन्होंने ये बात बताई कि सदर का ओहदा आसिफ जरदारी को देने पर इत्तफाक हो चुका, हम उनको वोट देंगे। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे, वो हमें वोट देंगे। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली में से एक ओहदा हम इनको देंगे, एक अपने पास रखेंगे। डिप्टी चेयरमैन सेनेट और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली या तो इत्तेहादियों में से होगा या फिर जिस जमात को चेयरमैन मिलेगा उसको फिर डिप्टी चेयरमैन नहीं मिलेगा। अब पीपल्स पार्टी ने एक नई डिमांड रख दी। पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं नहीं जी, पंजाब में हमारी मौजूदगी ज़रूरी है, तो पंजाब में आप हमें गवर्नर का ओहदा दें और स्पीकर भी हमारा होना चाहिए। अब टोटल 10 सीटें वहाँ पे पीपल्स पार्टी की। नून लीग ने कहा कि ये तो फिर गड़बड़ है। उन्होंने कहा जी आप 2 सीनियर वज़ीर जो हैं वो आपके हम पंजाब कबीना में शामिल कर लेंगे। पीपल्स पार्टी ने कहा नहीं जी नहीं, ये क्या बात करते हैं, हम तो हुकूमत में शामिल ही नहीं हो रहे, हम सिर्फ आइनी ओहदे लेंगे और आपको हमें सदर का भी ओहदा देना है, स्पीकर का भी देना है, गवर्नर का भी देना है, सूबाई स्पीकर का भी देना है। और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज बड़ी बात कर दी सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने कहा कि नून लीग से जो मुआहदा है या नून लीग से जो हुकूमत साजी है वो पीपल्स पार्टी की शराइत पर होगी। ये बिलावल भुट्टो ने आज कहा। उससे आप अंदाज़ा लगा लें, रात जो मसवदा जिसके ऊपर तकरीबन फ्री कैन राज़ी हो चुके थे और पीपल्स पार्टी दूसरे मरहले में काबीना का हिस्सा बनने जा रही थी, उसमें ट्विस्ट उस वक्त आया जब ये पीपल्स पार्टी की कमेटी उनके पास गई, आसिफ जरदारी और बिलावल के पास, जरदारी हाउस। तो वहाँ जाकर बिलावल भुट्टो तो अकड़ गए। उन्होंने कहा जी हम तो, हमारी तो CEC का फैसला है, तो लिहाजा हम जो है इनकी जो शमूलियत है कबीना में, शमूलियत के हवाले से इनका जो मुतालबा है उसको हम नहीं मानेंगे, बाकी तमाम आइनी ओहदे वो हम लेंगे इनसे और ये हमें देंगे। ये भी बिलावल ने कहा कि ये हमें देंगे। अब सीधी सी बात है, इस्टेब्लिशमेंट ने दोनों को बैठाया हुआ है, ये आप नहीं बैठे, ये भी आपको बता दो। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट मसले का हल चाहती है कि ये मिलकर हुकूमत बनाए और चलाएं और मुल्क को मसाइल से निकालें। लेकिन इन्होंने कर क्या दिया, ओहदों की तकसीम हो रही है, बंदर बाट हो रही है, तू ये बन जा, तुम वो बन जाओ, तुम्हारा सदर है, हमारा वज़ीर आज़म है, ये गेम चल रही है। और ये मुख्तदर हलकों के लिए भी बायस तशवीश है कि सियासतदान बालग नजरी का मुजाहरा नहीं कर रहे। अब मौजूदा हालात के तनाजुर में 29 फरवरी तक कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाना आईनी तकाजा है।
اس حوالے سے جو آئین ہے وہ بہت بڑا واضح ہے. آئین جو ہے اس حوالے سے بہت کلیئر ہے کہ جو قومی اسمبلی کا افتتاحی اجلاس ہے وہ الیکشن کے 21 دن کے اندر ہوگا، اور وہ 21 دن 29 فروری کو پورے ہو رہے ہیں. آئین کا آرٹیکل 224 اس کی شق 2 پڑھ لیجئے. اب ان کے پاس صرف ایک ہفتہ ہے، آج 20 تاریخ ہے، اور یہ ابھی تک یہ طے نہیں کر سکے، حکومت سازی کے حوالے سے معاملات کی طے تک نہیں پہنچ سکے، اس کے اوپر اتفاق رائے نہیں کر سکے. اسحاق ڈار نے جو مری میں ملاقات ان کی ہوئی اس میں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے. لچک نون لیگ جتنی دکھا سکتی ہے وہ دکھائی ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی جانب سے لچک کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا. نون لیگ والے کہتے ہیں کہ یہ طے ہوا تھا کہ جب تک معاہدہ فائنل نہیں ہو جاتا میڈیا میں بات نہیں کریں گے، لیکن پیپلز پارٹی والے ہر چیز میڈیا کو بتا رہے ہیں. اس کی ریزن بھی سن لیں. پیپلز پارٹی کے اندر بھی 2 گروپ ہیں، ایک آصف زرداری کا ہے، حامی ہے، اور ایک جو ہے وہ بلاول کا ہے. اور اس وقت بلاول کا طوطی بول رہا ہے اور اس کی سمجھ بھی آتی ہے. پھر قمر زمان کائرہ نے آج سپریم کورٹ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہاں ڈیڈ لاک ہے اور چھوٹا موٹا ڈیڈ لاک ہوتا رہتا ہے، لیکن ہم رستہ نکال لیں گے. ساتھ ہی یہ کہا کہ ابھی 29 فروری میں ٹائم ہے، 29 فروری کو حلف ہونا ہے، یعنی کہ افتتاحی اجلاس جس میں اراکین حلف اٹھائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ وہ حلف ہونا ہے 29 کو. تو انہوں نے کہا جی میڈیا کو بڑی جلدی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم اس مسئلے کا حل نکالیں. بھائی میڈیا کو اس وجہ سے جلدی ہے کہ آپ لوگ شروع سے ایک نقطے کے اوپر تمام چیزیں طے کرنے کے بعد ایک نقطے کے اوپر اڑے ہوئے ہیں، وہ نہیں حل ہو رہا. کہ نون لیگ کہتی ہے جی آپ کابینہ میں شامل ہوں، آپ کہتے ہیں جی ہم نہیں ہوتے، مزے بھی سارے لینا چاہ رہے ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی آپ نے سواری بھی کرنی ہے اور ہم نے جو ہے وہ کرایہ بھی نہیں دینا، اور ہم نے وہ جناب وہ فری بھی جانا ہے. یہ تو پاسبل نہیں ہے. تو نون لیگ نے کہا کہ یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ ساری باتیں ہم آپ کی مان لیں اور پھر جو آپ کہتے ہیں وہی ہو جائے اور آئینی عہدوں پہ آپ بیٹھ جائیں. تو انہوں نے کہا جی آئینی عہدے بھی تو حکومتی عہدوں کی طرح ہی ہے نا جی، کہ آپ اس پہ آ جائیں اور آ کر بیٹھ جائیں اور اس میں جناب وہ پھر آپ یہ آگے سے یہ باتیں سنائیں ہمیں کہ ہم حکومت میں شامل نہیں ہو رہے، ہم کابینہ میں شامل نہیں ہو رہے. کابینہ میں تو انہوں نے کہا جی آپ شامل ہو گئے. یہ جو مرحلہ ہے سیاسی بلیک میلنگ کا پیپلز پارٹی کی جانب سے، یہ اگر آئندہ چند روز میں معاملات کسی نتیجے پر نہ پہنچے تو آپ یقین مانیے یہ ایک نیا قانونی اور آئینی بحران جو ہے وہ ہوگا. بٹھانے والوں نے تو ان کو بٹھا دیا ہے، اور اگر یہ نہیں بیٹھتے تو پھر وہ بیٹھنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تحریک انصاف والے ان کے پاس تو نمبرز بھی ان کے ساتھ کسی اور کو بٹھا دیا جائے وہ نمبرز پورے کر لیں گے. تو ملک کو بحرانوں کی طرف دھکیلا جا رہا ہے، بجائے اس کے کہ ملک کو بحرانوں سے نکالے. یہ ایک نئی جو صورتحال کریٹ کر دی گئی ہے اور پیپلز پارٹی اس میں اپنی شرائط ہر روز بدل رہی ہے، اس کے اوپر نون لیگ پریشان ہے. لیکن نون لیگ کا بھی سکرو ٹائٹ کیا گیا ہے کہ بھئی اگر آپ کو یہ ایک زیادہ سیٹیں ملی ہیں بطور جماعت تو پھر آپ آگے بڑھے اور ملک کا سوچیں اور چیزوں کو کنٹرول کریں. پاکستان زندہ باد.